गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक फेसबुक कंपनी ने साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का फेसबुक और इंस्टाग्राम अकाउंट 2 साल के लिए मुअत्तल कर दिया है। फेसबुक कंपनी के नायब सदर ने अपने बयान में कहा कि डोनाल्ड ट्रंप के अकाउंट्स 7 जनवरी से मुकम्मल तौर पर मुअत्तल हो जाएंगे। डोनाल्ड ट्रंप ने कंपनी के रूल्स की शदीद खिलाफ वर्जी की। कंपनी ने हर पहलू का जायजा लेकर मुअत्तली का फैसला किया है। नायब सदर ने कहा कि फेसबुक ने खिलाफ वर्जी से मुतालिक नई पॉलिसी नाफिज कर दी है। रूल्स की खिलाफ वर्जी करने वाली अवामी शख्सियात बशमूल सियासतदान पर जुर्माने किए जाएंगे। जनवरी में फेसबुक और ट्विटर ने गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए ट्रंप के अकाउंट्स कैपिटल हिल की इमारत पर हमले के बाद मुअत्तल कर दिए थे। ट्विटर और फेसबुक ने कहा था कि ट्रंप ने अपने हामी को हमले पर उकसाने के लिए अपने सोशल अकाउंट्स का इस्तेमाल किया। चीन की बढ़ती हुई इक्तिसादी क़ुव्वत और आलमी असर व रसूख का मुकाबला करने के लिए बाइडन इंतज़ामिया ने अमरीकी सेनेट में एक्ट पेश कर दिया। गैर मुल्की मीडिया के मुताबिक कई माह की बहस और रुकावटों के बाद बिलाखिर ये बिल सेनेट में पेश कर दिया गया है। बिल में अगले 4 साल तक हर साल $300 मिलियन का फंड मुख्तस करने की तजवीज़ दी गई है। बिल का मकसद मईशत, टेक्नोलॉजी और अस्करी और सिक्योरिटी समेत मुतादिद शोबों में चीन का मुकाबला करना है। बिल में चीन को अमेरिका का स्ट्रेटेजिक हरीफ करार दिया गया है। बिल में कहा गया है कि एशिया बहरुल काहिल में ताकत का तवाज़न अमेरिका के हक में रहना चाहिए। अमेरिका और उसके इत्तेहादी ममालिक बहरुल काहिल में नेविगेशन और तिजारती आज़ादी के लिए बिला रोक टोक रसाई बरकरार रखेंगे। रिपोर्ट के मुताबिक अमरीकी सेनेट में आइंदा हफ्ते से इस बिल पर वोटिंग की जाएगी। सदर वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम बॉर्ग ब्रेंडे का आलमी माहौलियात पर जारी पैगाम में कहना है कि दुनिया को माहौलियाती तब्दीली के चैलेंजेस का सामना है। सदर वर्ल्ड इकनॉमिक फोरम ने कहा कि माहौलियाती निज़ाम की बेहतरी के लिए दुनिया को मिलकर काम करना होगा। दूसरी जानिब सेक्रेटरी जनरल अक़वाम मुत्तहिदा एंटोनियो गुतेरेस ने आलमी यौम माहौलियात पर पैगाम जारी किया है। उन्होंने कहा कि माहौलियाती निज़ाम के लिए अक़वाम मुत्तहिदा भी इक़दामात कर रही है। दुनिया भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना वायरस के 3,90,000 से ज़ायद नए केसेस सामने आए हैं, जबकि 9,000 से ज़ायद कोरोना मरीज मौत के मुंह में पहुंच गए। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 17,33,28,934 तक जा पहुंची है, जबकि इस मूजी वायरस से अमवात 37,27,657 हो गई। कोरोना वायरस के दुनिया भर में 1,35,25,876 मरीज अस्पतालों, करंतना मराकज़ में ज़ेर इलाज और घरों में आइसोलेशन में हैं, जिनमें से 88,095 की हालत तशवीशनाक है, जबकि 15,60,75,401 कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से 10 सर फहरिस्त ममालिक में 33 करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक 6,12,240 अफराद। 1 अरब से ज़ायद आबादी वाला मुल्क भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से 3,44,101, ब्राज़ील में 4,70,968, फ्रांस में 1,09,916, तुर्की में 47,976, रूस में 1,23,037, बरतानिया में 1,27,823, इटली में 1,26,415, अर्जेंटीना में 80,411, जर्मनी में 89,733, सऊदी अरब में 4,55,418, पाकिस्तान में 21,189 जिंदगियों का खात्मा हो गया, जबकि चीन में 4,636 पर यह तादाद रुकी हुई है।
افغان ایئر فورس کے لڑاکا طیاروں نے غلطی سے حکومت حمایت یافتہ مقامی افراد پر مشتمل سیکیورٹی فورس پر بمباری کر دی، جس کے نتیجے میں 12 اہلکار مارے گئے۔ عالمی خبر رساں ادارے کے مطابق افغانستان کے صوبے بدخشاں میں ایئر فورس نے جنگجوؤں کے خلاف آپریشن میں حصہ لیا اور اس دوران غلطی سے حکومت کی جانب سے لڑنے والے پبلک رائزنگ فورس کے مقامی اہلکاروں کو دہشت گرد سمجھتے ہوئے بمباری کر دی۔ افغان فضائیہ کی بمباری میں پبلک رائزنگ فورس کے 12 اہلکار مارے گئے، جبکہ 8 افراد لاپتہ ہیں، جن کے بارے میں خدشہ ظاہر کیا جا رہا ہے کہ وہ بھی بمباری میں ہلاک ہو گئے۔ افغان ایئر فورس اور مقامی حکومت کی جانب سے واقعے پر تبصرے سے گریز کیا جا رہا ہے۔ دریں اثنا صوبے بغلان میں طالبان اور سیکیورٹی فورسز کے درمیان جھڑپ میں 2 ضلعی پولیس چیف اور 8 اہلکار ہلاک ہو گئے۔ اسی طرح صوبے ہرات کے 3 اضلاع میں ہونے والی جھڑپ میں بھی 4 اہلکار ہلاک ہوئے۔ جھڑپوں کا آغاز اس وقت ہوا جب طالبان جنگجوؤں نے ان اضلاع میں داخل ہونے کی کوشش کی تھی۔ واضح ہے کہ افغانستان سے غیر ملکی افواج کے انخلا کا عمل جاری ہے اور اس دوران پرتشدد کارروائیوں میں اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ ایک طرف ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ جاری ہے تو دوسری طرف سیکیورٹی فورسز اور جنگجوؤں کے درمیان بھی جھڑپ جاری ہے۔ ٹک ٹاک اسٹار حریم شاہ کے خلاف فائرنگ کی ویڈیو اپلوڈ کرنے پر لاہور کے تھانہ انارکلی میں درخواست دائر کر دی گئی۔ درخواست ایڈوکیٹ چودھری آصف کی جانب سے دائر کی گئی ہے۔ درخواست کے متن میں کہا گیا ہے کہ حریم شاہ کی فائرنگ سے خوف و ہراس پھیلا تھا۔ اس کے علاوہ ٹک ٹاک اسٹار حریم شاہ کی ہوائی فائرنگ کرنے کی وجہ سے پاکستانی شہری زخمی ہو سکتا تھا۔ دوسری جانب پولیس کا کہنا ہے کہ واقعے کی تحقیقات کر رہے ہیں۔ خیال رہے کہ آج سے 2 سال قبل حریم شاہ کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی تھی، جس میں وہ ہوائی فائرنگ کرتی ہوئی نظر آ رہی تھی۔ تاہم حالیہ کیس میں ابھی تک یہ واضح نہیں ہوا ہے کہ ایڈوکیٹ چودھری آصف کی جانب سے ٹک ٹاک اسٹار کے خلاف درخواست 2019 کی ویڈیو پر دائر کی گئی ہے یا حریم شاہ کی ہوائی فائرنگ کرتے ہوئے کوئی نئی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہوئی ہے۔ دنیا بھر میں مقبولیت کے ریکارڈ قائم کرنے والی ترک سیریز ارطغرل غازی میں ارطغرل کا مرکزی کردار ادا کرنے والے ترک اداکار انگن آلتان نے بیٹے عامر آلتان کے ساتھ ویک بورڈنگ کرتے ہوئے نئی تصاویر سوشل میڈیا پر شیئر کر دی ہیں۔ ترک اداکار انگن آلتان نے اپنی انسٹا اسٹوری پر اپنے بیٹے عامر آلتان کے ساتھ اپنی ایک نئی تصویر شیئر کی ہے، جس میں وہ اپنے بیٹے کے ساتھ ویک بورڈنگ کرتے نظر آ رہے ہیں۔ خیال رہے کہ اداکار انگن آلتان نے ارطغرل غازی میں اداکاری کے جوہر دکھانے کے بعد دنیا بھر میں شہرت حاصل کی اور آج ان کے چاہنے والوں کی تعداد لاکھوں میں ہے، جبکہ اب لوگ ان کا ہر اسٹائل پسند کرتے ہیں اور ان کی سوشل میڈیا پر شیئر کی گئی تصاویر اور ویڈیوز کو دلچسپی سے دیکھتے ہیں۔